यो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर रिएक्शन वीडियो। तो गाइस, सो आज बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो करने वाले हैं। तो रिवी सर ने बयान दिया है, मौलवी और प्यूर क्यों नहीं बयान करते। तो मौलवी और पीर, लाइक मौलवी तो हम इतना नहीं मानते इंडिया में, पर पीर को बहुत मानते हैं, हम भी बहुत मानते हैं पीर बाबा को। जलंधर में पीर बाबा का वो भी है ना, वो बहुत बड़ा गुरुद्वारा पीर उधर जलंधर में। सो लेट्स गेट इन द वीडियो, देखते हैं सर क्या नॉलेज देते हैं आज। बाकी कमेंट सेक्शन में अपने लिंक जितने भी आपने सबमिट करने कर दो, हम नेक्स्ट वीडियो आपकी लिंक पे बनाएंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मैं तो अड़ना गल कर लगा बड़ी डाटी, गजवाए खंदक दे मौके ते पता है नबी अलैहि सलाम एक टाइम एक सहाबी नु अद्धी खजूर, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक टाइम अद्धी खजूर ताइया सहाबा पेट ते पत्थर बन ले, कमर ते सीधी रखनी। लेकिन मैं खुदा दी कसम ए नहीं पढ़या, किसी ज़ईफ तो सईफ हदीस ही नहीं पढ़या। उधर जनाब 25,000 दा लश्कर सी, उठ ज़बह हो रहे सन, 24 घंटे रोटियां चल रही सन। मैं नहीं पढ़िया कि किसी साहबी ने खुफिया तरीके ना जाके उन्होंने एक बुरकी भी खाधी हो। अपने अंदर गैरत पैदा करो, दम खम पैदा करो। क्यों कर्जे लेंदे हो? सानू इन्हां कर्जे की लोड़ नहीं है। ऐ केड़ी तुसी जनाब उम्मत मुस्लिमा नू कंगाल करके रख दिता, बेकारी बना के रख दिता। तुसी मैं कसम ब खुदा ये भी नहीं पढ़िया किसी एक साहबी ने कहा वे हजूर मर गया, पहले खंदक खोदी फिर मिट्टी चाई, हुण 25,000 दा लश्कर आ खड़ा होया। पता है जद अमर बिन अब्दे वो घोड़े की छाल मरा के इधर ले आया ना, खंदक उबूर कर ले आया, तो मौला अली उन्होंने कतल किया। उस तो बाद 25,000 पूरा लश्कर खंदक के किनारे आ खड़ा होया। उन्हें कहा लो जी सारा लश्कर उबूर करो तो मदीना पाक से हमला करो। उस वेले फिर पता है की होया, रसूलुल्लाह खुद तलवार पकड़ के खड़े हो गए। हुजूर खुद तलवार पकड़ के खड़े हो गए, 25,000 का लश्कर उधर खड़ा सी और पूरा अरब उमंड आया सी। आज लोग कहते हैं मनफी बात ना करो, मैं कहा ला इलाही ते झगड़ा होया। लोग क्या जनाब 360 बुत असी काबे विच रखे हुए, उत्ते हुबुल बदे होया, ला तो मनात बार सारे बुत सजाए, घरों में जी बुत सजाए। हुजूर तुसी कि कहते हो ला इला, कहते जी मनफी बात ना करें। मैं कहा इस्लाम शुरू ही मनफी तो होंदा, बच्चे पढ़ पहले इस्लाम की तालीम, मतलब झगड़ा ही इस तो होया। पत्थर भी पहले हुजूर नु सादे कमीन नहीं सन कहते हो, आज साढ़े मौलवी कहते हैं फलाने अंग्रेज ने हजूर की बड़ी तारीफ की। मैं आखा तेन अकल ही कोई नहीं, तो एडा जो हजूर मनता सी तो फिर हजूर का कलमा क्यों नस पढ़िया, हजूर नबी क्यों नस मनिया। हजूर बड़े सिपा सलार थे, बड़े मुंतजिम थे। जब तूने मुंतजिम भी मान लिया, सिपा सलार भी मान लिया, तो फिर तूने नबी क्यों नहीं माना? झगड़ा तो होया ही थे, सादे कुल अमीन नहीं मनते सनो। लेकिन जब हजूर ने फरमाया मैं नबी हूं, तो फिर वही अबू जाल सी जेड़ा रसूलुल्लाह के बारे केड़े केड़े जुलम हजूर नाल कीते। फिर हजूर आखिर मक्का छोड़ के मदीना मुनवरा तशरीफ लै गए, बदर फिर आ गए, उस फिर ऐसे ही तो झगड़ा होया। तुम कि कहते हो जी होर खुदा कोई नहीं, असं घर में हजारा बुत रखे, काबे च बुत रखे, तुम कि कहते हो ला इला, झगड़ा तो होया ही ला इला। फिर 25,000 पूरा अरब आ गया, उन्हें कहा जी तुम कि कहते हो ला इला। साढ़े लोग सानू कोई समझ ही इन्हें कोई नहीं दीन दी, ऐसे ही तो गल हुई। इल्लल्लाह दा नूर तो बाद आना है ना, पहले झगड़ा करना पैना पूरी दुनिया ना। नहीं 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 अमन की बात करो, मैं कहा अमन की बात, फिर ला इलाहा हुजूर ने फरमाया तो फिर पूरा दुनिया हुजूर के खिलाफ हो गई। होई कि नहीं होई? फिर लोग ऐसे पत्थर मार देते, अमीर हमजा के जिगर से कलेजे लोग कट देते, अब्दुल्ला बिन जाश से नक कान कट के मूंज दी रस्सी परो के लोग हार बढ़ा चढ़े। केड़िया गल्ला तुसी कर दे हो, साढ़े हर बंदा नहीं अमन की बात हो। मैं आखा अमन की गल उदो आती जो बिलाल काबी की छत उत्ते चढ़ जा। तेरी मेरी नमाज सुत्या कजा होंगी, तेरी मेरी नमाज गप्पा मारद्या कजा होंगी, तेरी मेरी नमाज शादियां व्याहों में कजा होंगी, तेरी मेरी नमाज खेल तमाशा च कजा होंगी। सुन जरा जिन्हों का असी कलमा पढ़िया, जदों काफिर सारे आके किनारे खड़े हो गए, फिर हुजूर तलवार पकड़ के खुद खड़े हो गए। लहू हिमम ला मुंतहा लिकबाए रिहा व हिम्मत हुसुगरा जल्लो मेरा दाहरी। हजरत आसान फरमाते हैं हुजूर दियाँ वड्डियाँ बहादरियाँ की तो इंतहा ही कोई नहीं ना। जे तू सब तो ए, मैं वैसे सुगरा का माना ही छोटा है, मैं वैसे हुजूर के बारे लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं, लेकिन है इतने सुगरा का ही लफ्ज़। हूँ फिर मैं यदा तर्जमा और की कर सकना, वरना मेरी जबान इन्हें मैं ये तर्जमे कद नहीं किते। हाँ जी है सुगरा दा लफ, हिम्मत हो सुगरा अजल्लो में न दाहरी। हजरत आसान फरमाने लहू हिमम ला मुंतहा लिकबाए रिहा। हुजूर दी जिहड़ी बहादरी ते शुजात ते दबदबा ते रोब जिहड़ा अल्लाह ने अपने हबीब नूं अता फरमाया ना, वड्डा ते इंतहाई कोई नहीं। जिहड़ी तू समझे ना छोटी आप दी हिम्मत है,
وہ اس طرح کہ ساری دنیا حضور دے مقابلے کھڑی ہو جائے، حضور تنہا بھی کھڑے ہون تے پوری دنیا حضور دا مقابلہ نہیں کرے۔ قصیدہ بردہ شریف وچ امام بوسیری لکھیا کہ انہ واہ واہ فرد فی جلالتہ فی عسکر حین تلقاہ وفی حشمی، فرمایا رسول اللہ جب تنہا بھی کھڑے ہوندے سن نا تے پتہ لگدا سی حضور دے نال لکھاں دا لشکر کھڑے ہوئے۔ حضور دی نمازاں کیویں کہ تیری میری نمازاں کیویں قضا ہوندیاں؟ صحابہ کہندے جب لشکر سارا آ گیا حضور تلوار پکڑ کے کھڑے ہو گئے، فرمایا جے کوئی جنا تے اگے آؤ، آؤ اگے، پھر زور دی نماز بھی حضور دی قضا ہو گئی پہرا دیندیا، پھر عصر دی بھی قضا ہو گئی، پھر مغرب دی بھی قضا ہو گئی، پھر عشاء دی نماز حضور آخری ٹائم جا کے پڑھی۔ اے کیوں نہیں اس وقت حسن مولویاں تے پیراں بیان کیتا رسول اللہ جی؟ اے اتنے جی اسلام اخلاق سے پھیلا۔ میں کہا رسول اللہ حضرت عدی بن حاتم، حاتم تائی دے پتر واسطے حضور اپنی او گدہ بچھا دین جے دیتے حضور خود سوندے سن، اے وی اخلاق ہے۔ تے حضور ابو جال دی گردن کٹوان واسطے تلوار دیون، اے وی اخلاق ہے۔ ہاں جی تو کیڑیاں گلاں دین دیاں کرنا جناب؟ شاہ جی یہ لوگ کی گلاں کرنے؟ رسول اللہ این تلوار چاہی میدان عہد وچ، حضور نے این تلوار چاہی، فرمایا میں یاخذ ھذا السیف بحقی ہی، فرمایا یہ میری تلوار کون لے گا جو اس کا حق ادا کرے؟ پتہ ہے تلوار تے کی لکھے ہوئے سی؟ وفل اقبال مکرمت وفل جبن آرن والمرو بل جبن لا ینجو من القدر، حضور دی اپنی مبارک تلوار تے شعر لکھے ہوئے سی، آگے بڑھنا عزت ہے اور بوزدلی انسان کے لیے ویسے ننگو شرم ہے، اور کوئی بندہ اپنی بوزدلی کی وجہ سے تقدیر سے نہیں بچ سکتا۔ او تلوار دی گل کیوں نہ کر دے بھائی، میدان عہد وچ حضور نے تسبیح تک کسی نو نہیں دتی، حضور نے تلوار چاہی، فرمایا یہ کون لے گا تلوار؟ اس تلوار دی گل کیوں نہ کر دے؟ آج ٹرمپ جڑا ایٹم بم بنا کے بھی امن والا، تو تسی اپنے محبوب علیہ السلام دی تلوار دی یوں کر دیو؟ بس دل بندے دا کم ہی کوئی نہیں وہ دین دی کی ترجمانی کرے، ترجمانی انج کرے جی میں حضرت ابو دجانہ کی تھی، انج حضور تلوار چاہی، فرمایا اس کا حق کون ادا کرے گا؟ ابو دجانہ آگے چلے گئے، حضور اس کا حق کیا ہے؟ فرمایا اتنا اس کے ساتھ لڑا جائے کہ یہ تلوار ٹیڑھی ہو جائے۔ عرض کی اس کا اور کیا حق ہے؟ فرمایا جس کے ہاتھ میں ہو وہ میدان سے نہ بھاگے۔ عرض کی اس کا اور کیا حق ہے؟ فرمایا یہ کسی مسلمان پر نہ چلے۔ ابو دجانہ عرض کی تھی حضور میں نہیں دوں، میں تو حق ادا کروں گا۔ تسی ذرا انداز ویکھو، ابو دجانہ جب حضور کو تلوار لئی نا تو پھر این چلے، ان الذی عاهدنی خلیلی ونحن بالصفخ لدى النخيل اللہ کو مدہر فی الکیولی اضرب بسیف اللہ والرسول، این چلے این کر کے چلے۔ فلما راہ النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حین یتبختر فقال ھذی انا لمشیت یبغض اللہ تعالی الا فی ھذا الموت، حضور نے فرمایا یہ چال اللہ کو بڑی ناپسند ہے، یہ بڑی ناپسند ہے، یبغض یہ مبغوض چال ہے، اللہ اس پر غضب کرتا ہے جو آدمی ایسے چلتا ہے، یہ بڑی مبغوض ترین ہے۔ سو آئی تھنک یہ ہماری بہت ابھی آپ سب کی ریکویسٹ تھی اس ویڈیو ریکٹ کرنے، ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے بہت دن سے۔ لائک پہلی بات تو دیکھ میں کبھی زندگی میں اٹینڈ نہیں کی ایسی سیشن، ایک بار لائف میں کریں گے، جیسے پاکستان کا ہمارا پلان ہے جانے کا 2021 میں، تو ہم پکا مولانا طارق جامل یا پھر راکیش ثاقب کی ان کی پکا ایک اٹینڈ کر کر آئیں گے ایسی میٹنگ جو ہوتی ہے نا، تو پکا ایک سیریسلی میرا خواہش ایک سپنا ہمارا۔ سو جیسے بھی اگر آپ اور چاہتے ہیں ہم ایسی ویڈیو ایڈ کریں تو کمنٹ سیکشن میں لنک دے دینا بھی کون سی ویڈیو ایڈ کریں، اور ثاقب نہیں سوری رجوی سر کی آپ کو ضرورت نہیں، ان کی بولیں گے کسی کی بھی آپ دیکھتے ہو، کوئی بھی مولانا یا پھر پیر یا کوئی بھی کچھ سیکھنے کو ملے اسلام کے بارے ریلیٹڈ، تو ہمیں آپ دے سکتے ہو، ہم ویٹ کریں گے اپنے آپ کی کمنٹس کا۔ تو ویڈیو ختم کر رہے ہیں، تو اگر ویڈیو پسند ہے لائک شیئر سبسکرائب کرنا۔ پیس آؤٹ۔